अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। 15 दिसंबर 2020 आज की फ्रांस वालों के लिए कुछ मालूमाती ख़बरें। फ्रांस में 15 दिसंबर से दोबारा फिर कर्फ्यू लग गया और इसकी टाइमिंग सेम पुराने ही तरीक़ाकार पे है कि अगर आपने सुबह 6 बजे से 8 बजे तक कहीं बाहर जाना है, काम करना है, जो भी करना है, उसके लिए आपको किसी कागज़ या किसी परफार्मे की या किसी सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। अलावा इसके अगर आपको रात 8 बजे के बाद से सुबह 6 बजे तक कहीं जाना आना है तो उसके लिए आपके पास बिलफ़र्ज़ कोई फैक्ट्री में काम कर रहा है, कोई एयरपोर्ट जाना चाहता है, अस्पताल जाना चाहता है, कारख़ाने में जाना चाहता है या कोई ज़रूरी सर्विसेज है, तो उसके लिए उसको एक अपने पास एक प्रोफ़ार्मा फ़िल करके उस पे बाकायदा टाइमिंग लिखी जाएगी कि इस टाइम तक मैं घर वापस आ जाऊंगा। तो वो फिर चेक होने पे आपको कोई कुछ नहीं कहेगा। खिलाफ वर्जी करने वाले के लिए 135 यूरो 135.5 यूरो जुर्माना होगा। जो लेट नाइट बाहर कहीं फजूल घूम रहा है, और अगर दूसरा जुर्माना होगा तो वो इससे डबल होगा। और इवन कि आपके अगर एक महीने के अंदर जुर्माने शुरू हो गए, 6 जुर्माने हो गए, तो वो आपके 3,750 के करीब जो है ना वो जुर्माना हो जाएगा। उसकी शक्ल में दूसरी उसकी सूरत जो है वो जेल भी है, 6 महीने की जेल भी है। यानी 3 चालान आपके 3,750 तक हो जाएंगे। और जेल अगर उन्होंने भेजने की कोशिश की आपको, तो वो 6 महीने तक जेल भी आपको भेज सकते हैं खिलाफ वर्जी पर। आपको बताया कि एयरपोर्ट, अस्पताल या कारखाना या फैक्ट्री या कहीं जाना है, या आपने दुकान देर से बंद करनी है, 8 बजे ही पूरे बंद करनी है, तो आपके घर आने तक आपको टाइम की ज़रूरत है। तो वो एक आपके पास परफार्मा होगा जिस पे लिखा होगा कि मैंने घर इतने टाइम पे पहुंच जाना है, फला मेरा रूट है। रहेगी बात आपके दिन की, तो वो आपको दिन को किसी कागज़ की ज़रूरत नहीं है, सुबह 6 बजे से लेके रात 8 बजे तक। हाँ, अगर आप रात को बिलफ़र्ज़ काम से ही आते हैं, तो आपके पास कोई चीज़ नहीं है या कहीं घर के करीब ही हैं, तो आपने बाहर जाना है, तो उसमें आप अगर कुत्ते को वॉक करवाने के लिए ले जा सकते हैं, तो उसके लिए आपको कुत्ते के साथ अलाउ है। अलावा आप सिंगल पर्सन नहीं जाएंगे। बाकी रहेगी सफ़र वाली बात, तो वो आपको मैंने बताया कि भई आपके पास जहाज़ का टिकट हो बिलफ़र्ज़, और या कोई अप्रूव हो कि भाई ये चीज़ें मैंने ये देखी, मेरे पास ये डॉक्यूमेंट्स हैं जिसके लिए मेरा जाना ज़रूरी है, उसके लिए भी आपको इजाज़त है। क्योंकि कोविड जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है। अब उसकी औसत जो है वो 13,973 बनती है। तो इसकी वजह से वो, क्योंकि एक्सपेक्ट था हुकूमत को कि 5,000 के करीब डेली जो हैं वो कोविड के मरीज़ आएंगे सामने, लेकिन क्योंकि ज़्यादा मकदार में आ रहे हैं इसलिए वो सख्ती कर रहे हैं। आपके पास अगर प्रोफार्मा नहीं है तो आप पुराने वाले को भी यूज़ कर सकते हैं, और उसमें जब आप बाहर निकलेंगे रात को, तो वो जो वहाँ मखसूस आपकी टिक का निशान है वहाँ पे टिक लगा दीजिएगा कि मैं किस लिए कहाँ किधर जा रहा हूँ। वो आपके 3-4 पैराग्राफ बने हुए हैं। कर्फ्यू 24 तारीख तक लगातार रहेगा, रात 8 बजे से सुबह 6 बजे तक। ये आपको जो प्रोफार्मा है या सर्टिफिकेट इसे कह लें, ये आप स्मार्टफोन में या किसी मोबाइल में जिसमें सेफ़ हो सकता हो आप कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है।
کیونکہ پرفارمے ابھی تک نہیں آئے، اس لیے آپ پرانے کو ہی یوز کر سکتے ہیں۔ اور یہ آپ کو ویب سائٹ پہ مل جائیں گے۔ اگر ویب سائٹ پہ نہ ملے تو بھی آپ پرانے جو ہے نا انہی کو پینسل سے فل کر کے آپ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ یعنی کسی نے اگر دکان 8 بجے بند کرنی ہے تو اس کو جو آپ کے پاس تصدیق نامہ ہوگا اس کے خانے جو ہے بنے ہوں گے، وہاں پہ وہ ٹک مار کریں گے آپ کہ بھئی میں اس ٹائم کیونکہ دکان بند کرتا ہوں 8 بجے تو مجھے گھر جانے میں اتنی دیر لگ سکتی ہے، وہ آپ ٹک مارواں کریں گے اور پھر آپ کو کسی بغیر جرمانے کے گھر جانے دیا جائے گا، کیونکہ آپ کے پاس تصدیق شدہ ایک پرفارما ہوگا جس میں آپ نے ٹائمنگ لکھی ہوگی۔ باقی رہ گیا یہ جو چیزیں بند کی ہوئی ہیں، یہ تھیٹر ہو گیا، میوزیم ہو گیا، سینما گھر ہو گیا، بار ہو گئے، ریسٹورنٹ ہو گئے، یہ تقریباً 7 جنوری تک بند رہیں گے۔ اور ان میں 2 جو ہیں وہ 20 جنوری تک، یعنی ریسٹورنٹ اور کیفے، یہ 20 جنوری تک بند رہیں گے۔ بار اور نائٹ کلب 20 جنوری تک بند رہیں گے، ریسٹورنٹ بھی بند رہیں گے، کیفے بھی بند رہے گی۔ گھر سے باہر جانے کے اضافی ٹائم میں آپ کے پاس جہاز کا سفر کر رہے ہیں تو جہاز کا ٹکٹ ہونا چاہیے، یا کوئی نہ کوئی شواہد ہونی چاہیے کہ میرا جانا کیوں ضروری ہے۔ باقی کلب بھی جو ہے نا وہ بھی بند رہیں گے۔ ٹکٹ شو کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ اس سے آپ کا پتہ لگے گا کہ آپ واقعی جا رہے ہیں، وہ تصدیق ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی پہ جو ہے وہ آپ کہیں رات کو نہیں سفر کریں گے۔ 24 دسمبر تک اپنی گاڑی بھی آپ یوز نہیں کر سکتے کہ بھئی میں اپنی گاڑی ہے تو اس لیے میں جا رہا ہوں تو مجھے کیوں آپ روک رہے ہیں، وہ بھی ممنوع ہے۔ جرمانے کا میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے کہ 135 ہوگا یورو، دوسری بار 375 ہوگا، یعنی ہر جرم میں آپ کو 200 تک بڑھائیں گے، اور 30 دن میں جرمانہ زیادہ سے زیادہ 3750 یورو بن سکتا ہے، اور 6 ماہ جیل بھی ہو سکتی ہے آپ کو۔ پلیز، میں نے یہ اردو میں اس لیے ویڈیو کی ہے تاکہ جو حضرات فرانسیسی کو نہیں سمجھ سکتے یا اس کی لینگویج نہیں ان سے پڑھی جاتی تو ان سے درخواست ہے کہ وہ اس میری ویڈیو کو دوسرے دوستوں تک وائرل کرائیں اور انہیں بتا دیں کہ بھئی یہ کیا کیا چیز ہے۔ تو اگر انہیں سمجھ نہیں آ رہی تو وہ اس میری ویڈیو کو دیکھ کے اگر سمجھ جائیں تو بہتر ہے۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام دوستوں احباب کو خیریت و عافیت چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے آپ کی دعا، آپ کے لیے خیریت کی دعا کرتا ہوں۔ آمین ثم آمین۔